बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 20 साल से इस वीरान घर का दरवाजा मामू ने खोला। वो हमें दूसरी मंजिल पर ले आए थे। मुझे इस वीरान घर को देखकर बेतहाशा गुस्सा आया। क्या मैं और अम्मा इतने गए गुजरे हैं? हम इस उजड़े और बोसीदा से घर में रहें। मैं शदीद तैश भरी नजरों से मामू को देख रही थी। अम्मा मेरी नजरों से खाइफ थी कि कहीं मुबादा मैं कहीं कुछ बोल ना दूं। थोड़ा सा सामान हमने अपने कमरे में रखा। मामू हम दोनों माँ बेटियों को छोड़ कर जा चुके थे। अम्मा सर थामे बैठी थी, लेकिन मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था और इसी गुस्से के बाइस बार बार मेरी आंखों में आंसू आ जाते। मामू बता दिया था कि इस घर का मालिक मकान एक दूसरे शहर में रहता है, कभी कभार आता है तो नीचे वाली मंजिल में एक दो रात गुजार कर वापस शहर चला जाता है। कि खौफनाक बिल्डिंग में हम दोनों औरतें अकेली रहेंगी। अम्मा तो बहुत थकी हुई थी, लेकिन मैं इस गंदगी में नहीं रह सकती थी, इसलिए जल्दी जल्दी घर की सफाई करनी शुरू कर दी। फिर एक दो घंटों की कोशिशों के बाद कमरा रहने के काबिल हो गया था। एक चटाई बिछाकर मैंने उस पर तकिए रखे और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। हालांकि पेट दुहाइयां दे रहा था, क्योंकि सुबह से हम दोनों ने कुछ नहीं खाया था। मैं तो जवान जहान थी, लेकिन अम्मा तो बूढ़ी थी। इस उम्र में वो भला कैसे भूख बर्दाश्त करती। तभी मैंने अम्मा के पर्स से पैसे निकाले थे। चादर ओढ़ कर कहने लगी, अम्मा मैं कुछ खाने के लिए लेकर आ जाती हूँ। अम्मा हैरत से कहने लगी, पागल तो नहीं हो गई हो कहीं? रात के 11 बज रहे हैं, कोई दुकान भी नहीं खुली होगी। लेकिन अम्मा पूरी रात कैसे गुजारेंगे? मेरी तो खैर है, लेकिन आप तो गोलियां खाती हैं, ऐसी सूरत में खाना खाना जरूरी है। मैंने अम्मा की एक ना सुनी और चादर ओढ़ कर बाहर आ गई। अजनबी गली, अजनबी घर, अजनबी पड़ोस, सब कुछ ही अजनबी था। ऐसे में मैं किसी से मदद भी ना मांग सकती थी। अकेली ही किसी खुली हुई दुकान की तलाश में निकल पड़ी। अभी गली का मोड़ मुड़ने ही वाली थी जब किसी ने आवाज देकर मुझे रोका। मैं पलटी और खौफ से बुत बन गई। ऐसा मंजर मेरी आंखों ने पहले कभी ना देखा था। धीरे धीरे वो मेरे करीब आ रहा था। फिर अचानक ही इसने कुछ ऐसा किया कि मेरे होशो हवास उड़ गए। मेरा नाम सनफ है। मैं एक यतीम और गरीब लड़की थी। मेरा बाप ही मेरे जीने का सहारा था, लेकिन इसने बुढ़ापे का ख्याल ना करते हुए मेरी माँ को तलाक देकर एक दूसरी औरत से शादी कर ली थी। मेरी उम्र इस वक्त सिर्फ 17 साल थी। मेरे अब्बा सऊदी अरब में नौकरी करते थे। वहां पर इन्होंने कोई औरत पसंद करके उन्हीं से शादी कर ली। अब वो कई कई सालों घर आते थे नहीं आते थे। ऐसे में खर्चा भिजवाना भी इनके लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो किसी अमीर औरत से सऊदी अरब में शादी कर चुके थे। अम्मा सारी जिंदगी कंगाल रही, क्योंकि अब्बा ने इनकी ऐसी हालत कर दी थी। वो आम सी शक्ल सूरत की एक सांवली रंगत की मालिक औरत थी, जबकि अब्बा खूबसूरत की दौलत से माला माल थे। इनकी गोरी चिट्टी रंगत और खूबसूरत आंखें सिर्फ वही नहीं, बल्कि इनका पूरा खानदान ही खूबसूरती की दौलत से माला माल था। ऐसे में मेरी दादी ने अम्मा को इसलिए पसंद किया था ताकि अब्बा का दिल इनकी तरफ माइल ना हो और वो हमेशा अपनी माँ बहनों के बनकर रहें। लेकिन इनका क्या गया, ये फैसला इनके खुद के लिए ही दुरुस्त साबित ना हुआ और अब्बा ने सऊदी अरब में ही एक दूसरी औरत से शादी कर ली। वो भी औरत बहुत खूबसूरत थी। अब जैसे ही अब्बा ने उन्हें तलाकनामा भिजवाया, अम्मा के ऊपर तो जैसे कयामत टूट पड़ी। जवान बेटी की होते हुए उन्होंने किसी औरत से दूसरी शादी कर ली। फिर मेरी दादी ने मुझे अपने पास रखने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैंने साथ रहने से इनकार कर दिया और जिस वक्त अम्मा को उन्होंने घर से निकाला, इनके साथ मैं भी मामू के घर आ गई। ना जाने ये मेरी बदकिस्मती सी थी या खुशकिस्मती कि मैं भी अम्मा जैसी ना थी, बल्कि अब्बा जैसी थी, खूबसूरती की दौलत से माला माल। अब्बा की तरह मेरी आंखें भी सुनहरी थी। अब हालात से मजबूर
ہو کر ہم دونوں ماں بیٹیاں ماموں کے گھر آ گئے تھے، لیکن انہوں نے بھی ہمیں دل سے قبول نہ کیا۔ پھر ماموں ایک دن اماں سے کہنے لگے میرے گھر میں جوان بیٹا ہے، ایسے میں اس کی ماں کا دل برا ہوتا ہے، وہ یہ سوچتی ہے کہ کل کو میں کہیں صنف کو اپنی بہو نہ بنا لوں، اس لیے تمہیں ایک کرائے کا گھر لے دیتا ہوں، تم دونوں مل کر وہاں رہ لینا اور کرایہ میں دے دیا کروں گا۔ وہ بڑا احسان جتا رہے تھے۔ اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن انہوں نے ایک لفظ بھی نہ کہا، لیکن میں غصے سے آگ بگولا ہو گئی۔ وہ 4 دن بھی اپنی بہن کو برداشت نہ کر سکے تھے، پھر جو گھر انہوں نے کرائے پر لیا اسے دیکھ کر تو میں غصے سے پاگل ہو گئی۔ اس قدر ویران اور اجڑا ہوا گھر تھا۔ پھر ایک عورت جو پڑوس میں رہتی تھی اماں سے آ کر کہنے لگی بہن یہ گھر تم نے کیوں خرید لیا؟ یہ تو 20 سالوں سے خالی پڑا ہے، اس میں تو رات کو عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی دوسری مخلوق کا بسیرا ہو۔ اماں یہ سن کر خوف سے دہل کر رہ گئی تھی، لیکن مجھے ایسی چیزوں سے ڈر نہیں لگتا تھا۔ میں اس عورت سے کہنے لگی آنٹی اگر وہ چیز ہمارے سامنے آئی نا تو میں اس کا حشر بگاڑ دوں گی۔ اس نے میرے منہ پہ یہ بات سنی تو منہ پر ہاتھ رکھ لیا، پھر اماں سے کہنے لگی اپنی بیٹی کو سنبھال کر رکھ، بہت بڑی بڑی باتیں کر رہی ہے، جب اس چیز سے سامنا ہو گیا نا تو دم دبا کر بھاگے گی۔ مجھے اس عورت کی بات پر غصہ آیا تھا۔ پھر تھوڑی صاف ستھرائی کے بعد گھر کافی مناسب حالت میں لگ رہا تھا۔ ہمارے پاس تو کچھ زیادہ سامان بھی نہ تھا، اس لیے ایک کمرے میں ہی ہم دونوں ماں بیٹیاں رہنے لگے۔ سب سے زیادہ پریشانی اس بات کی تھی کہ ہمارا گزارا کیسے ہوگا، ماموں کے سامنے بھی روز روز ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ اماں نے اپنی شادی کے 2 کنگن سنبھال کے رکھے ہوئے تھے، ان کی خواہش تھی کہ وہ یہ کنگن شادی میں مجھے دیں گی، لیکن اس وقت تو ہمیں پیسوں کی ضرورت تھی، اس لیے دوسرے دن ہی جا کر اماں نے وہ کنگن بیچ ڈالے اور گھر میں راشن لے آئیں اور دوسرا چھوٹا موٹا سامان بھی خرید لیا۔ حیرت اس بات پر ہوئی کہ ماموں نے ہمیں یہ گھر کرائے پر دلوا تو دیا تھا، لیکن پھر پلٹ کر ہماری خبر تک نہ لی۔ اس بات پر فکر مند رہتی تھی کہ دونوں ماں بیٹیوں کا گزارا کیسے ہوگا۔ کبھی میں اماں کو سمجھاتے ہوئے کہنے لگی کہ اماں اللہ ہی کوئی حیران سبب بنائے گا، اب زیادہ پریشان مت ہو، لیکن دوسرے دن حیران رہ گئی جب رات کو دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کھڑے نوجوان کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ کہنے لگا یہ گھر خالی کروانا چاہتا ہوں، لیکن آپ ہیں کون؟ مجھے اس کی بات سن کر غصہ آیا۔ میں اس گھر کا مالک مکان ہوں، مجھ سے پوچھے بغیر ہی یہ گھر کرائے پر دے دیا گیا، اس لیے کل صبح تک آپ اس کو خالی کر دیں۔ ہرگز نہیں، اس گھر کو کہیں بھی چھوڑ کر ہم نہیں جائیں گے۔ میں نے غصے سے اس مالک مکان کو جواب دیا یہ گھر تو میرے ماموں نے آپ کی اجازت سے لیا ہے، آپ ہم دونوں ماں بیٹی کہاں گھر ڈھونڈتے پھریں گے؟ ٹھیک ہے میں 1 مہینے کا وقت دیتا ہوں آپ کو، ایک دوسرا مکان کا بندوبست کر لیں، لیکن گھر میں شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ شہر سے واپس لوٹ کر آ گیا تھا، لیکن اگر اس نے ہمیں وہ مکان نہیں دیا تھا تو پھر کون تھا جس نے یہ گھر ماموں کو کرائے کے لیے دے دیا تھا؟ لیکن اس بات کا انکشاف بھی دوسرے دن ہی پڑوس میں رہنے والی عورت نے اماں کے سامنے کیا، جب وہ کہنے لگی کہ ارے اس کا مالک مکان تو اس کو بیچ کر خود دوسرے ملک چلا گیا ہے، لیکن جیسے مکان بیچا ہے وہ نہ جانے کون ہے، اسے تو ہم نے آج تک نہیں دیکھا، تمہارے بھائی نے نہ جانے کسے کرایہ دے دیا ہے اس گھر کا۔ اماں کو میں نے پوری بات بتا دی تھی کہ کس طرح مالک مکان گھر خالی کرانے کا کہہ رہا ہے۔ اماں کہنے لگی میں اس سے بات کرتی ہوں، بتاؤں گی کہ کس طرح زندگی نے ہم دونوں کو اس موڑ پر لا کھڑا کر دیا ہے جہاں پر ہمارے پاس مرنے کے سوا اور دوسرا کوئی حل نہیں ہے۔ اماں حد سے زیادہ مایوسی کی باتیں کرنے لگی تھی۔ میں اماں کی انہی باتوں سے ڈر جاتی، دل میں خیال آتا کہ ابا کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی، انہوں نے تو اماں کو جیتے جی مار ڈالا تھا۔ پھر اس دن میں رات کو کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، اماں گہری نیند میں سو چکی
चुकी थी जब मुझे आधी रात को नीचे घर से अजीब सी आवाज गड़गड़ाहट सी सुनाई दी, जैसे कोई बड़ा हथौड़ा मार रहा हो। वो भी जमीन में। इस खौफ और आवाज सुनकर मैं खुद को नीचे जाने से ना रोक पाई। तभी ऊपर बनी खिड़की से झांक कर नीचे देखा, एक कमरे की लाइट रोशन थी जबकि पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। इसी कमरे में ना जाने मालिक मकान क्या कर रहा था। इतना गुस्सा आया, कौन सा तरीका है ये, रात को इतना शोर किया जाए। मुझे शरारत सूझी। मैंने 2-3 पत्थर उठाकर नीचे जमीन पर फेंके ताकि उसे एहसास हो कि रात को लोगों को तंग नहीं करना चाहिए। अचानक ही वो आवाज आना बंद हो गई। शायद उसे एहसास हो गया था कि इस घर में इसके अलावा कोई और भी है। वह नीचे वाली मंजिल पर ताला लगा होता, जबकि रात को यहाँ से अजीबोगरीब आवाजें आती रहती। इस दिन के बाद से मेरा और इसका सामना नहीं हुआ था, लेकिन मैं अम्मा को कहने लगी कि अम्मा, घर चलाने के लिए हम दोनों में से किसी एक को निकलना जरूरी है। कब तक मामू के आसरे पर हम खाली हाथ बैठे रहेंगे। उन्होंने तो हमें पलट कर पूछा भी नहीं। अम्मा उदासी से कहने लगी, हाँ मुझे भी यही लगता है, लेकिन मेरी बेटी तू अभी छोटी है, तुझे दुनियादारी की समझ भी नहीं है, इसलिए मैं कहीं काम देखती हूँ, शायद किसी फैक्ट्री, कोठे, बंगले में कहीं काम मिल जाए। लेकिन मैं अम्मा को समझाते हुए कहने लगी कि अम्मा, इस उम्र में बीमारी के साथ अब आप क्या काम करना मुश्किल है, इसलिए मैं किसी स्कूल वगैरह में पढ़ाती हूँ ताकि हमारा घर चल सके, और फिर किराया भी तो देना होगा। अम्मा ये सोचें कि किराया देना कितना मुश्किल है। बेटी, इस तनख्वाह से पेट भर सकते हैं और ना ही घर का किराया दे सकेंगे। मुझे ये परेशानी खाए जा रही थी क्योंकि ऐसा लगता था कि मालिक मकान बहुत खड़ूस है। अगर एक दिन भी किराए में लेट हो गया तो जान को आ जाएगा। सोचकर दूसरे दिन मैंने अपनी असनाद उठाई और काम की तलाश में निकल पड़ी। चादर से अपने वजूद को अच्छी तरह ढांका हुआ था, लेकिन फिर भी ऐसा लगता था जैसे चलते फिरते हर एक मर्द की नजर मेरे वजूद पर है। इससे पहले मैं कभी घर से बाहर ना निकली थी। मैंने देखा सामने एक स्कूल था, चलो वहीं जाकर पता करती हूँ, नौकरी का यही सोच कर वहाँ कदम रखे। लेकिन वहाँ बैठा मोटा प्रिंसिपल बड़ी अजीब नजरों से मेरे वजूद को देखने लगा। मुझे इसकी यह हरकत ठीक नहीं लगी। काम तो उसने दे दिया था, लेकिन फिर भी मेरे दिल ने आमादा नहीं किया कि मैं वहाँ पर काम करूँ, इसलिए खामोशी से उठकर आ गई। दिल में ख्याल आया कि कहीं फैक्ट्री वगैरह में जाकर ट्राई करूँ, लेकिन जानती थी कि फैक्ट्री में भी तो मर्द ही होंगे। ऐसी हालत में शायद मैं वहाँ भी काम ना कर सकूं। पाँव भरी दोपहर में मैं घर वापस आ रही थी जब पीछे पीछे मैंने किसी को आते हुए महसूस किया। यूं ही पलट कर देखा, चादर ओढ़े, कैप से चेहरा छुपाए वो मालिक मकान पीछे चला आ रहा था, जैसे कि मेरा चौकीदार हो। मैं अभी तेज से चलने लगी थी, लेकिन इसने भी अपने कदम तेज कर दिए थे। फिर इस रात इसने दरवाजे पर दस्तक दी। जैसे ही मैंने दरवाजा खोला तो वो कहने लगा, अगर आपको काम की जरूरत है तो मैं घर में बैठे बैठे आपको काम लाकर दे सकता हूँ, आपको बाहर निकलने की जरूरत नहीं। मैं इसकी बात सुनकर हैरान रह गई। वो तो मुझे बड़ा खड़ूस सा लगता था, लेकिन आज इसने हमारे घर की बात कैसे जान ली। मैं जल्दी से कहने लगी, जी जी आपकी मेहरबानी, अगर कोई अच्छा काम आप ला दें जो हम घर में बैठे कर सकें। इसने कहा, ठीक है, मैं कल ही आपको काम ला दूंगा जो आपको घर पर बैठकर करना होगा, फिर मैं खुद ही वहाँ दे आया करूंगा। दूसरे दिन उसने मुझे कपड़े लाकर दिए जो सिलाई करने थे। मैं हैरान रह गई। कपड़े बहुत खूबसूरत और कीमती लग रहे थे। लग रहा था कि उसकी जान पहचान कोई बहुत बड़े बड़े लोगों में है। मैं वो सारे लिबास लेकर अंदर आ गई थी। अम्मा से कहने लगी, मालिक मकान ने ये कपड़े दिए हैं सिलाई करने के लिए। अम्मा, अच्छा खासा मुआवजा मिल जाएगा। अम्मा की पुरानी मशीन काम आ गई थी जो दादी के घर से निकलते वक्त कुछ पुराने सामान के साथ हमने उठा लिए थे। अम्मा कहने लगी, मैं तुझे कटिंग करके देती हूँ और तू सिलाई करना। मैं तो सिलाई में माहिर थी क्योंकि हमने कभी भी कपड़े सिलाई पर ना सिलवाए थे। जाहिर है कि हाथ में पैसे ही ना होते थे कि हम बाहर से कपड़े सिलवा सकते। इस तरह से मैंने सिलाई भी सीख ली थी। लेकिन जब अम्मा कपड़े कटिंग करने लगी तो मैं हैरान रह गई। लंबे लंबे कपड़े, ऐसा लगता था जैसे किसी ऊंचे लंबे कद वाली औरतों के हों। लेकिन अम्मा इन पर मौजूद कढ़ाई देखकर हैरान रह गई।
پھر عجیب سے لہجے میں کہنے لگی، ایسا لگتا ہے یہ کڑھائی سونے اور چاندی کے تاروں سے کی گئی ہو۔ پھر جیسے ہی میں نے کمرے کا بلب بند کیا تو ایک زوردار جھٹکا لگا تھا۔ اماں کی بات سچ ثابت ہوئی تھی۔ وہ سارے کپڑے اندھیرے میں ایسے جھلملانے لگے جیسے تارے چمک رہے ہوں۔ پھر 2-3 دن کی محنت کے بعد ہم نے سارے کپڑے سلائی کر لیے تھے۔ میں منتظر تھی کہ کب مالک مکان ان کپڑوں کو لے کر جائے، کیونکہ پیسوں کی ہمیں بہت ضرورت تھی۔ پھر تیسرے دن دروازے پر دستک ہوئی اور اس نے کپڑے لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ میں نے دیکھا اس کا ہاتھ بہت خوبصورت تھا۔ نظریں نیچے کیے وہ مجھ سے سارے کپڑے لے رہا تھا، پھر کہنے لگا، میں کل آپ کو ان کی سلائی کے پیسے دے جاؤں گا، آج میں یہ کپڑے دے کر آ جاتا ہوں۔ میں نے شکریہ کہہ کر دروازہ بند کر لیا تھا۔ اماں کہنے لگی، پیسے آئیں گے تو تھوڑا سا سامان ڈلوا لیں گے، باقی جمع کر لینا، آخر کو کرایہ بھی تو دینا ہوگا۔ ہم دونوں ماں بیٹیوں کا گزر بسر ہونے لگا۔ کپڑے سلائی کر کے دے دیتے تو وہ مالک مکان ہمیں پیسے دے دیتا، نہ جانے کہاں کہاں کپڑے پہنچاتا تھا۔ آج تک ہم دونوں ماں بیٹیوں کو اس بات کی خبر نہ ہوئی تھی۔ پھر خدا خدا کر کے 1 مہینہ گزرا، لیکن کرائے کی رقم جمع ہو گئی تھی، اس لیے میں نیچے والی منزل پر چلی آئی۔ میں نے دیکھا نیچے گھر میں گندگی سے اٹا ہوا تھا، جیسے سالوں سے صفائی نہ کی گئی ہو۔ دیواروں پر، چھتوں پر جگہ جگہ بڑے بڑے جالے لگے تھے، لیکن بند کمرے میں وہ مالک مکان نہ جانے کیا کر رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے دروازے پر دستک دی تو اس سے پہلے ہی دروازہ کھل گیا۔ وہ ایسی حالت میں میرے سامنے آیا تھا، اس کی آنکھیں بڑی چمکدار تھیں، ایسا لگا جیسے وہ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر بہت خوش ہوا ہو۔ تبھی میں نے وہ پیسے اس کے ہاتھ میں دینا چاہے۔ کہنے لگی، یہ آپ کا کرایہ ہے، آئندہ کبھی بھی دیر نہیں ہوگی کرائے میں۔ نہیں، میں نہیں لوں گا۔ اس کی بات نے مجھے بڑا حیران کیا، لیکن یہ کرایہ تو آپ کا حق بنتا ہے، آخر کو آپ کو بھی تو گزارا کرنا ہوگا۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا، پھر کہنے لگا، گزارا کیسا، میں تو اکیلا ہی رہتا ہوں اس گھر میں، کبھی کبھار آتا ہوں، ورنہ تو زیادہ تر گھر سے باہر ہی رہتا ہوں۔ ایسے میں مجھے پیسوں کی کیا ضرورت؟ نہیں، میری ساری ضرورتیں تو پوری ہو جاتی ہیں، میرے پاس بہت مال و دولت ہے۔ وہ بڑے فخر سے کہہ رہا تھا، لیکن مجھے بنا کرائے کے رہنا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میں نے بہت زور دیا کہ وہ کرایہ رکھ لے، لیکن اس نے لینے سے صاف انکار کر دیا۔ پھر اماں کے پاس چلی آئی اور اماں سے کہنے لگی، اماں، مالک مکان ہمیں فری میں گھر پہ رہنے کے لیے دے رہا ہے۔ اب اماں بھی حیران رہ گئی تھی، کہنے لگی، پہلے تو یہ کہہ رہا تھا کہ گھر خالی کرو، اب اسے کون سا دورہ پڑ گیا؟ لیکن خیر، ہمارا چل رہا تھا۔ پھر اماں خوش ہوتے ہوئے کہنے لگی، چلو اب ان پیسوں سے میں تیرا جہیز جمع کر لیتی ہوں، بس اپنی زندگی میں ہی تجھے رخصت کرنا چاہتی ہوں۔ اماں کے میرے حوالے سے بڑے بڑے خواب تھے۔ دل ہی دل میں مایوسی سے سوچنے لگی، اتنا سامان بھی نہیں ہے اماں، مجھے رخصت کرنا اتنا آسان بھی نہیں ہے، تیری غریب بیٹی کے لیے رشتہ آنا بہت مشکل ہے۔ پہلے تو وہ یہ دیکھے گا کہ دونوں ماں بیٹی کا کوئی سہارا نہیں، کرائے کا ہے گھر، میں کوئی سامان نہیں ہے، ایسے میں وہ بیٹی کا جہیز کہاں سے دے گی؟ حالانکہ میرا سگا باپ تو سعودی عرب میں بیٹھ کر عیش کر رہا ہے، لیکن کاش اسے میرا خیال ہوتا تو آج اس کی بیٹی یوں سلائیاں کر کے اپنا گزارا نہ کر رہی ہوتی۔ ایسے ہی کئی مایوس سوچیں میرے ذہن پر حاوی، لیکن اس رات مجھے بہت خوبصورت گانے کی آواز آئی تھی، جیسے کوئی غمگین لہجے میں گانا گنگنا رہا ہو۔ یہ آواز بہت دلکش لگ رہی تھی، شاید وہی مالک مکان تھا جو نیچے والی منزل پر موجود اکیلا بیٹھ کر نہ جانے کیا گنگنا رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ میرے دل کی درد بھری آواز ہو۔ کبھی کبھار میں چھت کی دیواروں سے نیچے جھانکنے کی کوشش کرتی، اس گلی میں تو 1-2 گھر کے علاوہ کوئی تیسرا گھر بھی نہیں تھا، اور وہ گھر بھی کافی فاصلے پر تھے، وہ زیادہ تر آنا جانا پسند نہیں کرتے تھے۔ میں یوں ہی بے دلی سے کھڑی ہوئی چاند کو دیکھنے لگی، تبھی مجھے اپنے پیچھے آواز
आवाज आई थी, आज चांद बहुत खूबसूरत है। इस आवाज को सुनकर मैं एकदम से उछल पड़ी। अपने पीछे खड़े मालिक मकान को देखकर मैं बुरी तरह डर गई थी। तेज लहजे से कहने लगी, आप यहाँ कैसे आए? वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, मैं आपको पैसे देने आया था, लेकिन नीचे का दरवाजा खुला पड़ा है, यही बताने के लिए ऊपर आ गया। देखें, रात को दरवाजा बंद करके रखा करें। इसकी बात ने मेरे होश उड़ा दिए थे। शायद गलती से दरवाजा खुला रह गया था। फिर इसने कपड़ों के पैसे मेरे हाथ पर रखे और खुद नीचे चला गया। फिर एक दिन ना जाने वो कहाँ चला गया। नीचे वाली मंजिल पर तो ताला लगा था। मैं 2-3 दफा गई इस घर को देखने, लेकिन ताला लगा देखकर मायूसी से ऊपर वापस आ गई। अम्मा कहने लगी, ये मालिक मकान बगैर बताए कहाँ चला गया है। मैंने लाइल्मी का इजहार किया तो कहने लगी, कपड़े तो तैयार हैं, ना जाने वो कब वापस आएगा। कपड़े जाएंगे तो सिलाई के पैसे आएंगे। लेकिन अचानक ही रात को दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं समझी कि मालिक मकान होगा, लेकिन 3 नकाब पोश और उन्होंने काले रंग के लिबास पहन रखे थे। फिर वो कहने लगी, हम अपने कपड़े लेने आए हैं। मैंने इन्हें अंदर आने का कहा, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया और कहने लगी, ये लो तुम्हारी सिलाई के पैसे और हमारे कपड़े दे दो। वो जल्दी में लग रही थी। फिर मैं जल्दी से इनके कपड़े ले आई और पैसे इनके हाथ से ले लिए। फिर मैंने झांक कर देखा कि आया ये जाती कहाँ है, लेकिन जैसे ही दरवाजे से बाहर झांका तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे कोई आया ही ना हो, क्योंकि गली बाहर खाली पड़ी थी। हालांकि हमारी गली अच्छी खासी लंबी थी, इतनी जल्दी से पार करना मुमकिन नहीं था। अब मैं अजीब सा परेशान चेहरा लिए ऊपर आई। अम्मा 2-3 दफा आवाजें लगाकर पूछ चुकी थी कि कौन है कौन है, लेकिन मेरे मुंह से तो कोई आवाज ही ना निकली। फिर मैं पैसों को गिनने लगी। वैसे तो सिलाई से बहुत ज्यादा थे। फिर दिल में ख्याल आया कि मालिक मकान आएगा तो इससे पूछूंगी कि आखिर ये आने वाली औरतें कौन थी जो अपने कपड़े लेने आई थी। फिर अगली रात मुझे हलचल सी महसूस हुई, जैसे मालिक मकान वापस आ गया हो। तभी मैं इससे पूछने के लिए इसके घर चली आई। मैंने देखा पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ था, जबकि सिर्फ एक कमरे में लाइट रोशन थी। यकीनन वो इसी कमरे में मौजूद होगा। जैसे ही मैंने इसे आवाज लगाई तो अचानक इस कमरे से बाहर निकला था, लेकिन इसका हुलिया देखकर मुझे डर लगा। ऐसा लग रहा था जैसे वो ना जाने कोई अजीब व गरीब काम कर रहा हो। मेरा घबराया हुआ चेहरा देखकर कहने लगा, डरो मत, मैं अभी अभी एक बहुत दूर जगह से लौटा हूँ, इसलिए मेरी हालत ऐसी हो रही है। फिर मैं इसे बड़ी मुश्किल से कहने लगी कि कल जो औरतें मुझसे कपड़े लेने आई थी वो कहाँ रहती हैं? इनके हुलिये अजीब से थे। देखकर मुझे डर लग रहा था। वो बड़बड़ाते हुए कहने लगा, अच्छा तो वो यहाँ भी पहुँच गई, ये तो बहुत गलत हुआ, लेकिन वो है कौन? इसे पूछना चाह रही थी। फिर वो कहने लगा, मैं इन्हें मना करूंगा कि वो दोबारा यहाँ पर ना आए। इससे पहले कि किसी को शक हो, मैं खुद ही इनका आना जाना बंद करता हूँ। मैं हैरान थी कि वो ऐसा क्यों कह रहा है, लेकिन इसने मेरी बात का जवाब ना दिया था। लेकिन अब कपड़े आना बंद हो गए थे। इसमें बड़ी परेशानी में लग रही थी। लेकिन एक दिन मोहल्ले में रहने वाली औरत चली आई। अम्मा की तबीयत ठीक नहीं रहती थी। वो आकर कहने लगी, बहन तुम दोनों माँ बेटियाँ गुजारा कैसे करती हो? तुम्हारा तो कोई मदद करने का जरिया है भी नहीं। तो अम्मा कहने लगी, नहीं नहीं, मालिक मकान बहुत अच्छा है, इसी की वजह से हमारा घर चल रहा है, क्योंकि वो हमें कपड़े सिलाई करने के लिए लाकर दे देता है। तो वो औरत हैरत से कहने लगी, कौन मालिक मकान? वो तो किसी दूसरे मुल्क में रहता है, वो तुम्हारी मदद कैसे कर सकता है? तो मैं कहने लगी, खाला अम्मी, नीचे रहने वाले मालिक मकान की बात कर रहे हैं। अरे नीचे तो कोई भी नहीं रहता, निचली मंजिल तो खाली पड़ी है, तुम किसकी बात कर रही हो? अब मुझे इस औरत की दिमागी हालत पर शुबा हुआ था। फिर वो दोबारा अम्मा से कहने लगी, अरे इस घर का मालिक मकान तो इस घर में रह ही नहीं सका। दरअसल जिसने इस जगह पर ये घर बनाया था, वहाँ पहले ही एक पुराना सा घर था जिसमें एक दरख्त भी था। इस घर को तोड़कर जब ये घर बनाने लगा तो पूरे मोहल्ले में एक हंगामा सा मच गया था, क्योंकि कहते हैं कि वो दरख्त
پر ایک جن ذات کا بسیرا تھا۔ جب اس گھر کو بنانے لگے تو محلے پڑوس کے آدمیوں نے مالک مکان کو منع کیا کہ گھر نہ بناؤ، تمہیں راس نہیں آئے گا، لیکن بھلا وہ کہاں کسی کی ماننے والا تھا۔ اس نے سدھ میں آ کر 2 منزل مکان بنا ڈالا اور پھر اپنے پورے خاندان کو لے کر اس میں شفٹ ہو گیا۔ لیکن کہتے ہیں کہ جس چیز سے بڑے بوڑھے منع کریں نا، وہ نہیں کرنی چاہیے، اسی لیے وہ اس گھر میں رہنے تو لگ گیا تھا، لیکن پھر بڑا پچھتایا اور 1-2 مہینے کے اندر ہی اس گھر کو خالی کر دیا۔ اب نہ جانے اس کے ساتھ کیا بیتی تھی کہ وہ بتا نہ سکا، لیکن جب سے یہ گھر خالی ہی پڑا ہے اور آج میں یہ دیکھ کر حیران ہوں کہ تم دونوں اکیلی ماں بیٹی اس گھر میں پڑی ہو اور تمہیں ذرا بھی کچھ ایسا ویسا محسوس نہیں ہوتا۔ اب میں اس بات کو دیکھ کر حیران ہوں کہ تم دونوں ماں بیٹیوں کو ذرا بھی ڈر نہیں لگتا۔ کچھ ایسا ویسا لگا ہو، اوپری چیز یا کسی مخلوق کا اثر، وہ نظر نہیں کیا۔ کچھ سننا چاہ رہی تھی، لیکن میں نے دیکھا اماں کے چہرے پر خوف سے تاثرات بدل گئے تھے، جبکہ مجھے اس عورت پر غصہ آیا۔ بلا وجہ ہی ہمیں ڈرا رہی تھی، حالانکہ ہمیں تو رہتے ہوئے 3 ماہ ہو گئے تھے اور وہ مالک مکان تو کرایہ بھی نہیں لے رہا تھا۔ مجھے غصہ آ رہا تھا، دل تو چاہ رہا تھا کہ اس عورت کو کہہ دوں کہ یہاں سے چلی جائے، لیکن پھر ضبط کر کے بیٹھی رہی۔ اس کے جانے کے بعد اماں سے کہنے لگی، تبھی میں کسی محلے پڑوس کی عورتوں سے دعا سلام رکھنا نہیں چاہتی، آپ لوگ بے سرو باتیں کرتی ہیں۔ اب دیکھو بیٹھے بٹھائے اس نے آپ کا دل خراب کر دیا۔ اماں پریشانی سے کہنے لگی، بیٹا کچھ تو ہوا ہوگا، جبھی تو وہ ہم سے ایسی باتیں کر رہی ہے، ورنہ اس کا ہم سے ہلکا سا بھی کوئی تعلق تھوڑی ہے جو ہمیں کہے گی کہ گھر چھوڑ دو۔ پھر میں اس رات بستر پر لیٹی اور سوچتی رہی، کیا یہ وہ عورت سچی کہانی سنا رہی تھی یا پھر یہ سب جھوٹ پر مبنی تھا۔ تبھی اچانک میرے ذہن میں خیال آیا کہ مالک مکان تو نیچے موجود ہے، کیوں نہ میں اس سے پوچھ لوں، آیا کہ میں حقیقت ہے یا صرف یہ ایک من گھڑت داستان ہے۔ یہی سوچ کر میں نے اماں کی طرف دیکھا جو دوائی کے زیر اثر سو رہی تھی۔ پھر میں دبے پاؤں نیچے چلی آئی۔ وہ مالک مکان جاگ رہا تھا، کیونکہ ایک کمرہ روشن تھا، باقی دوسرے کمرے میں گپ اندھیرا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر فوراً ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے دیکھا مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی کے تاثرات آئے تھے۔ پھر میں نے اسے یہ ساری کہانی سنائی اور وہ خوف زدہ لہجے سے میں کہنے لگی، کیا سچ مجھے آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا تھا؟ میں نے دیکھا اس کے چہرے پر تاثرات عجیب سے تھے۔ پھر وہ غور سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، کیا تمہیں ایسی چیزوں سے ڈر لگتا ہے؟ اگر وہ تمہارے سامنے آ جائے تو تمہارا رد عمل کیا ہوگا؟ میں لاپرواہی سے کہنے لگی، مجھے ان سے کوئی خوف محسوس نہیں ہوتا، ہاں لیکن اماں کا دل بہت گھبرا رہا ہے، وہ کہتی ہیں کہ ماموں کے گھر چلتے ہیں واپس یہ گھر چھوڑ کر۔ وہ مالک مکان تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر ایسا ویسا کچھ بھی ہوتا تو ابھی تک تمہارے سامنے آ جاتا، اپنے دل میں کوئی بھی وہم لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں اس کی بات پر مطمئن ہو گئی تھی۔ پھر میں اوپر واپس چلی آئی، لیکن میں اسے کیسے بتاتی کہ ہمیں کام کی ضرورت ہے۔ جب تک وہ کپڑے سلوانے کے لیے دے رہا تھا تب تک ہم بے فکر تھے، لیکن اب کپڑے آنا بند ہو گئے تھے، نہ جانے ایسا کیوں ہوا تھا۔ پھر دوسرے دن میں کام کی تلاش میں خود ہی باہر نکلی تھی، ایسی عورت کے گھر جا پہنچی کیونکہ اس نے بتایا تھا کہ اس کی بیٹی ایک اسکول میں پڑھاتی ہے۔ پھر میں نے اسے نوکری کی بات کی تو وہ کہنے لگی، کل میرے ساتھ اسکول چلنا، وہاں کے پرنسپل بہت اچھا ہے، تمہاری مجبوری دیکھ کر تمہیں نوکری پر رکھ لے گا۔ اس کی بات سن کر میں خوش ہو گئی تھی۔ پھر رات کو میں کمرے میں سو رہی تھی، جب دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے ہی اٹھ کر دروازہ کھولا تھا، وہ مالک مکان دروازے پر موجود تھا۔ مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں چند دنوں کے لیے یہ گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں، لیکن جلد ہی میری واپسی ہو جائے گی۔ یہ تھوڑے سے پیسے دینے آیا ہوں، اس سے آپ لوگوں کی ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، لیکن جیسے ہی کوئی کام کا بندوبست ہوگا تو میں ضرور بتا دوں گا۔ میں نے اسے یہ نہیں بتایا کہ میں اسکول میں بات کرنے جاؤں گی، میں اس سے پیسے نہیں لینا چاہتی تھی، لیکن در حقیقت مجھے ان پیسوں کی ضرورت تھی، کیونکہ اماں بہت بیمار رہنے لگی تھی، ان کی دوائیاں بہت مہنگی تھی اور میرے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ بھلے ہی
کھانے کے پیسے نہ ہوتے لیکن اماں کی دوائیاں تو بہت ضروری تھی۔ میں نے شکریہ ادا کرتے ہوئے مجبوراً اس سے پیسے لے لیے تھے۔ پھر دوسرے دن میں اسکول گئی اس لڑکی کے ساتھ جہاں پر مجھے بچوں کے اسکول میں نوکری مل گئی تھی۔ میں خوش تھی کہ معمولی سی تنخواہ ہے لیکن یہ تھا کہ گزارا ہو جاتا۔ پھر واپسی میں آتے ہوئے اماں کی دوائیاں لے کر گھر آ گئی۔ میں اسکول میں پڑھانے جا رہی تھی لیکن نیچے والا گھر مکمل طور پر بند تھا۔ نہ جانے وہ کب واپس آئے گا۔ میں لاشعوری طور پر اس کا انتظار کر رہی تھی لیکن ایک دن دوپہر کے وقت جب اسکول سے پڑھا کر واپس لوٹی تو اچانک ہی دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو پینٹ شرٹ میں ملبوس، چہرے پر گلاسز لگا ایک لڑکا دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کی عمر 29-30 سال تھی۔ میں حیران تھی کہ اجنبی کون ہے لیکن الٹا وہ مجھ سے ہی کہنے لگا، آپ کون ہیں؟ اوپر والی منزل کا دروازہ کھلا دیکھا تو تبھی میں پوچھنے چلا آیا۔ میں ہی الٹا اس سے پوچھنے لگی، لیکن آپ کون ہیں؟ ہم تو یہاں کرایہ دار ہیں، مالک مکان کب سے گیا ہوا ہے، آپ کو جو بھی معلومات چاہیے آپ ان سے لے لیں۔ میں نے چہرہ ڈھانپ لیا تھا کیونکہ وہ غور غور سے مجھے دیکھے جا رہا تھا، لیکن اس کی بات نے میرے پیروں تلے زمین نکال دی جب وہ کہنے لگا، میں ہی مالک مکان ہوں، یہ گھر میرا ہے، 10 سال پہلے ہم گھر خالی کر کر چلے گئے تھے، آج ہی میرا دوسرے ملک سے آنا ہوا تو سوچا کہ اپنے گھر کی تھوڑی دیکھ بھال کر کے چلا جاؤں۔ اب مجھے اس کی دماغی حالت پر شبہ ہو رہا تھا لیکن وہ ایک پڑھا لکھا انسان لگ رہا تھا، ایسے میں جھوٹ بولنے کی بھی توقع نہ تھی۔ میں کہنے لگی، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، نیچے مالک مکان ایک عرصے سے رہائش پذیر ہے لیکن ابھی چند دن پہلے ہی وہ کہیں گیا ہے، لیکن نیچے تو تالا ہے اور اس کی چابی میرے پاس ہے۔ اس نے پھر میرے سامنے ہی تالے کو چابی لگائی اور دروازہ کھولا جبکہ میں بت کی طرح ساکت کھڑی اس کو پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے پیچھے اندر داخل ہوئی، لیکن اندر کی حالت نے مجھ پر قیامت ڈھا دی تھی کیونکہ اندر ایسا لگ رہا تھا جیسے 10-20 سالوں سے کوئی آیا ہی نہ ہو۔ بڑے بڑے جالے، بوسیدہ سا سامان، مٹی سے اٹا ہوا گھر، حالانکہ اس سے پہلے تو اس کی حالت بہت اچھی تھی۔ یہ میری آنکھیں ایک ایسا منظر دیکھ رہی تھی۔ پھر جیسے ہی وہ پیچھے کی طرف پلٹا، مجھے یوں بت کی طرح کھڑا ہوا دیکھ کر وہ کہنے لگا، دیکھیں، جس نے بھی آپ کو یہ گھر کرائے پر دیا ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ اگر کوئی گھر خالی ہو، اس میں کوئی رہائش پذیر ہو تو بھلا ہو جاتا ہے اس غریب انسان کا، لیکن اگر آپ اس گھر میں رہ رہی تھی تو نیچے والی منزل پر بھی تھوڑا سا دھیان دے لیتی یا کم از کم چابی لے کر اسے 1-2 بار دیکھ لیتی، صفائی کر دیتی تو آپ کی بڑی مہربانی ہوتی۔ اب میرے گھر والے تو دوسرے شہر میں رہتے ہیں، لگتا ہے مجھے ہی یہاں کی صفائی کرنی پڑے گی۔ اس نے میرا خوف سے لرزتا چہرہ نہیں دیکھا تھا، میرے ہاتھ پاؤں بالکل ٹھنڈے ہو گئے تھے، میں پاگلوں کی طرح اوپر بھاگی تھی۔ پیچھے سے وہ مجھے آوازیں دیتا رہ گیا لیکن میں نے اس کی ایک نہ سنی۔ اماں نے میرا خوف سے فک چہرہ دیکھا تو کہنے لگی، کیا ہوا، کوئی بھوت دیکھ لیا کیا؟ میں کانپتے ہوئے لہجے میں کہنے لگی، اماں وہ بھوت ہی تھا جو اتنے دن سے ہمارے ساتھ رہ رہا تھا۔ کیا ہو گیا تجھے، دماغ ٹھیک ہے؟ میں نے اماں کو شروع سے لے کر آخر تک کہانی سنا دی۔ اماں، مالک مکان وہ ہے جو آج آیا ہے اور وہ جو اتنے دن سے ہمارے ساتھ رہ رہا تھا وہ ایک بھوت تھا، وہ ہمیں دھوکہ دے رہا تھا، وہ کوئی اور ہے۔ یہ کیا پہلیاں بجھوا رہی ہے؟ تبھی میں نے اماں کو کھڑا کیا اور کہنے لگی، اماں مجھے ابھی اور اسی وقت ماموں کے پاس چلنا ہے۔ اماں کہنے لگی، اس وقت تو میری ہمت نہیں ہو رہی ہے، کل چلیں گے، کل تک صبر کر کے رکھ۔ لیکن شام کو ہی ماموں آ گئے۔ جیسے ہی وہ آ کر بیٹھے میں کہنے لگی، ماموں آپ نے یہ گھر کس کے ذریعے ہمیں دلوایا ہے؟ تو انہوں نے سر جھکا لیا، پھر کہنے لگے، ہاں بیٹا، مجھے معلوم تھا کہ مالک مکان لوٹ آیا ہے، تبھی تو میں تمہیں دیکھنے آیا ہوں۔ دراصل اس کا مالک مکان تو دوسرے ملک میں رہتا تھا لیکن جس کے پاس چابی تھی وہ میرا اچھا دوست ہے۔ اس سے میں نے کہا کہ کوئی بغیر کرائے کا گھر ہو تو مجھے بتانا۔
इसलिए इसने तुम्हें ये घर लेकर इस घर का बताया और मैंने तुम्हें ये घर लेकर दे दिया। दरअसल मालिक मकान इस बात का पता नहीं था कि इसके घर में किराएदार रह रहे हैं। इसने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? अम्मा और मैं बिल्कुल खामोश थे। अम्मा कहने लगी, अरे इतने दिन से मालिक मकान बनकर नीचे वाली मंजिल पर गैर रह रहा था, वो कौन था? तुमने हमें बताया भी नहीं। मामू हैरत से कहने लगे, लेकिन नीचे मंजिल तो खाली पड़ी है, इसे तो किराएदार ने आज ही खोला है और इसकी चाबी तो किसी के पास भी नहीं थी। अब हम दोनों माँ बेटी की हालत बहुत बुरी थी। मामू हमें परेशानी समझ ही नहीं ना सके थे। तभी मैं रुक रुक कर मामू से कहने लगी कि मामू, क्या आपने इसके बारे में कोई कहानी सुन रखी है? दरअसल हमें मोहल्ले में रहने वाली एक औरत ने बड़ी अजीब सी कहानी सुनाई है। मामू के चेहरे की रंगत बदल गई। फिर वो खौफजदा लहजे से कहने लगे, क्या तुम्हें कुछ ऐसा वैसा महसूस हुआ है? इसके घर में अब ऐसा लग रहा था जैसे मुझे पूरी कहानी समझ आ गई हो। वो मालिक मकान जो इतने अरसे से हमें धोखा दे रहा था, जो हमारी मदद कर रहा था, हम माँ बेटी को अकेला समझकर हमें काम लेकर दे रहा था, वो इंसान नहीं बल्कि कोई और था। असल मालिक मकान ने वो ये घर छोड़कर क्यों भाग गया था? वो मेरी नजरें इसे हर जगह तलाश करने लगी। बिल्कुल खामोश थी। फिर थोड़ी देर बाद मामू कहने लगे, तुम दोनों को अपने घर तो रख लूं, लेकिन पता है तुम्हारी भाभी कितनी चिक चिक करती है, लड़ाई झगड़ा करके मुझे नफसियाती मरीज बना रखा है। ऐसे में ऐसा लगता है कि एक दिन मैं खुदकुशी कर लूंगा। अम्मा ने मामू को तसल्ली दी और कहने लगी, खुदा आपका साया मेरे सर पर सलामत रखे। मेरी हिम्मत नहीं अब और अपनी जिंदगी में कोई दुख देखूं। मामू कहने लगे, बस चंद दिन और सब्र कर लो, इसके बाद मैं अपने ऊपर की मंजिल पर एक कमरा बनवा रहा हूँ, वो तुम दोनों को दे दूंगा। लेकिन अम्मा मायूसी से कहने लगी, मेरी बीमारी बढ़ती जा रही है, बस सोचती हूँ कि किसी तरह सदफ की शादी हो जाए, फिर मेरे दिल में सुकून आ जाएगा। बल्कि एक दूसरी मखलूक के साथ रह रहे हैं। बहुत से सवालों के जवाब थे जो मैं जानना चाहती थी, लेकिन इनके सवालों के जवाब मिलना आसान नहीं था। फिर दूसरे दिन मैं स्कूल जाने लगी। मैंने देखा असल मालिक मकान बाहर दरवाजे पर खड़ा था। वो बड़े गौर से मुझे देख रहा था, लेकिन मैं सर झुकाए इसके सामने से गुजर कर चली गई। अब हर रात मेरी आंखें किसी का इंतजार कर रही थी। मैं सोचती थी कि वो एक बार मेरे सामने आए, मैं इससे पूछूं कि आखिर इसने हमारे साथ ऐसा क्यों किया था। मगर वो इस घर में रहता था तो इसने हम दोनों माँ बेटियों को धोखा क्यों दिया? ये कह के वो मालिक मकान है, इंसान बनकर ना जाने कब तक हमारे साथ ये खेल खेलता रहता। अगर असल मालिक मकान वक्त पर ना आता। फिर एक रात अम्मा की तबीयत खराब थी। मैंने इनको कहवा बनाकर दिया, दवाई दी जिसे वो पीकर सो गईं। लेकिन मैं जाग रही थी। अब मेरी हर रात उदास गुजरती थी, ये सोच करके हर इंसान हम पर तरस खाता है, हमारी जिंदगी कितनी बेरहम है। आज मैं मुंडेर पर खड़ी इधर उधर देख रही थी। चांद भी कितना रोशन था, लेकिन बहुत उदास लग रहा था, बिल्कुल मेरे दिल की तरह। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मुझे पुकारा हो। मैंने पलट कर देखा और मैं बुत बन गई। वो मेरे बिल्कुल पीछे खड़ा था, वही मालिक मकान जो इस घर का मालिक मकान तो नहीं था, लेकिन हम दोनों माँ बेटी को धोखा देता रहा। मैंने इसके चेहरे पर बहुत मंजर महसूस किए थे। मैंने देखा इसकी आंखों में बेबसी थी। इसने जैसे ही मेरी आंखों से सवाल पढ़ लिए थे। फिर वो कहने लगा, मुझे माफ कर देना, मैं बेबस हूँ। दरअसल मैं एक जिनजाद हूँ, पिछले 10 सालों से इसी घर में रह रहा था। एक छोटी सी खता पर मुझे मेरे कबीले से निकाल दिया गया। फिर हमेशा के लिए मैंने इस घर को अपना मकीन बना लिया था। वैसे तो मैं यहाँ किसी की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं करता था, लेकिन जब तुम अपनी माँ के साथ यहाँ रहने आई, तुम्हारी सुनहरी आंखें देखकर मैं तुम्हारी आंखों का आशिक हो गया। दिल चाहता था कि तुम्हें हमेशा के लिए इस घर में अपने पास कैद कर लूं। तभी मेरे जहन में एक ख्याल आया और मैंने मालिक मकान बन गया। वैसे तो तुम्हें कभी भी यकीन नहीं आता, इसीलिए मैंने झूठ बोलने का ढोंग किया। तुम्हारी मदद करने के बहाने, मैं कोई चीज देने के बहाने मैं तुम्हारे सामने आता रहता। बहुत खूबसूरत थी, बहुत मासूम। तुम्हारी जिंदगी में बहुत से दुख थे, लेकिन तुम इन दुखों को चेहरे पर जाहिर ना करती थी। फिर मुझे तुम्हारी आदत हो चली।
मैं चाहता था कि तुम दोनों माँ बेटी यहीं पर रुक जाओ, इसीलिए अपने कबीले गया, सरदार से माफी मांगी। इसने मुझे कबूल तो कर लिया था, लेकिन मैं तुम दोनों माँ बेटी के लिए कोई काम ढूंढने गया था। फिर मैंने जिन जादियों की मिन्नतें की कि मुझे कोई ऐसा काम दो जो जिससे मैं इनकी मदद कर सकूं, तो मैं इनके कपड़े लाकर तुमसे सिलवाता। वो कपड़े बहुत कीमती और खूबसूरत होते थे, क्योंकि वो सरदार की बीवियों के कपड़े थे। इन्हें भी तुम्हारे हाथ के कपड़े बने हुए बहुत पसंद आए, लेकिन एक दिन वो इसरार करने लगी और कहने लगी कि हम दोनों माँ बेटियों से मिलना चाहते हैं जो हमारे कपड़े सिलाई करती हैं, लेकिन मैं इन्हें यहाँ हरगिज नहीं आने देना चाहता था। मैं नहीं चाहता था कि मेरी सच्चाई तुम्हारे सामने खुले, इसीलिए उन्हें मना करता रहा। लेकिन जब मुझे पता चला कि मेरा राज तुम्हारे सामने आने वाला है, तो मैं बुरी तरह घबरा गया। इससे पहले कि तुम मेरी सच्चाई जान जाती और मुझसे नफरत करने लग जाती, मैं खुद ही तुम्हारी जिंदगी से चला गया। फिर असल मालिक मकान यहाँ लौट आया। अब वो यहाँ रहता है, लेकिन मैं तो एक जिन्नात था, एक ऐसा जिनजात जो पिछले कई सालों से इस घर में अपना मस्कीन बनाकर बैठा था, लेकिन सिर्फ एक लड़की को देखकर इसका आशिक बन गया। लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा था, ये जान कर के मेरी सच्चाई जानकर तुम कहीं चीख चीख कर सबके सामने मेरी सच्चाई ना बता दो। मेरी आंखों में आंसू थे, लेकिन इसने मेरे सामने हाथ जोड़ दिया और कहने लगा, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। तुम दोनों माँ बेटियों को धोखा देता रहा। अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए थोड़ी सी भी गुंजाइश है तो माफी का तलबगार हूँ। मैंने इसे माफ कर दिया था। मैं इसकी हकीकत बहुत पहले ही जान गई थी, लेकिन ये जानकर सदमा हुआ कि इतने दिनों से हम बेवकूफ बनकर जिंदगी गुजार रहे थे। जब भी मैं इसे किराया देने की कोशिश करती तो वो किराया लेने से इनकार कर देता था, क्योंकि वो असल मालिक मकान नहीं था। फिर वो मुझसे इल्तिजा करते हुए कहने लगा, कभी कभार मैं तुमसे मिलने आ सकता हूँ। मैंने इसलिए इजाजत दे दी थी, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे दिल में भी इसके लिए बहुत गुंजाइश थी। फिर वो मेरे सामने से गायब हो गया, मुझे एक दुख में छोड़कर। लेकिन इधर उधर अम्मा की तबीयत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। लेकिन एक दिन मैं बुरी तरह चीखने लगी। जब अम्मा बेहोश हो गई, नीचे से मालिक मकान भागता हुआ आया और अम्मा को अस्पताल ले गया। इसने मेरी हर जगह मदद की, लेकिन अम्मा इस दुनिया को छोड़कर चली गई। मैं बलक बलक कर रो रही थी। मेरे सर पर हाथ रखने वाला कोई भी ना था। फिर कहीं जाकर किसी ने मामू को बताया, तब वो वापस आए। अम्मा को दफना दिया गया था, लेकिन मैं बिल्कुल अधूरी रह गई थी। मैं जानती थी कि एक बुरा मुस्तकबिल मेरा इंतजार कर रहा है। अब मामू मुझे अपने साथ ले जाएंगे और मामी जिंदगी भर मुझे ताने सुनाए गली कटी मेरी जिंदगी जहन्नुम बना देंगी। लेकिन ये सब मेरी सोच थी। जब मैं हैरान रह गई, इस मालिक मकान ने मामू से कहा कि वो मुझसे निकाह करना चाहता है। मामू ने आकर मेरे सर पर हाथ रखा और निकाह नामे पर दस्तखत करवाए। मैं सोच भी ना सकती थी कि एकदम ही मेरी जिंदगी बदल जाएगी। वो मालिक मकान जो बड़े दूसरे मुल्क से बड़ी नौकरी करता था, वो बहुत अमीर था। वो मुझ जैसी गरीब लड़की से कैसे शादी कर सकता है? लेकिन इसका कहना था कि वो मेरी सुनहरी आंखों पर फिदा हो गया। फिर सादगी से लाल जोड़े में मामू ने मुझे इसके साथ रुखसत कर दिया। अब मैं इसी घर में रहना चाहती थी, लेकिन इसे लगता था जैसे इस घर में रहने वाला जिनजात भी मुझे घूर कर देख रहा हो। पहली बार मुझे डर लग रहा था, कहीं वो इस बात पर नाराज होकर मुझसे बदला ना लेने आ जाए। मैं बहुत डर रही थी, लेकिन मेरे शौहर ने मेरे सारे गम दूर कर दिए थे। इसने मुझे इतनी मोहब्बत दी थी कि सब कुछ भूल गई थी। अम्मा के बाद मेरी जिंदगी में इसकी अहमियत थी। यूं तो मेरी जिंदगी इसके साथ बहुत खुशगवार गुजरने लगी थी। अब मैंने इसी घर में रहने का फैसला कर लिया था और इसे साफ सुथरा कर लिया था। मेरे शौहर कहने लगे, मैं यहाँ सिर्फ छुट्टियां गुजारने आया हूँ
اس کے بعد ہم دونوں دبئی چلے جائیں گے جہاں پر میں نوکری کرتا ہوں۔ پھر میں ماموں سے ملنے گئی۔ مامی شدید حسد کا شکار تھی۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ میرے جیسی لڑکی جو ایک یتیم تھی اور غریب تھی، اسے بھلا کیسے دبئی میں نوکری کرنے والے کا رشتہ مل سکتا ہے۔ لیکن یہ سب نصیب کے فیصلے ہوتے ہیں، اور پھر خدا نے بھی میرے اوپر رحم کیا اور مجھے ایک اچھا جیون ساتھی عطا کر دیا۔ پھر وہ میری آخری رات تھی، کیونکہ دوسری صبح مجھے اس گھر کو چھوڑ کر چلا جانا چاہیے تھا۔ لیکن اس رات شوہر کے سو جانے کے بعد آدھی رات کو میری آنکھ کھلی جب میں نے ایک سائے کو ادھر ادھر پھرتے دیکھا۔ میں اسے دیکھ کر بری طرح ڈر گئی تھی، لیکن اچانک سے اس نے مجھے آواز دی تھی اور پھر قریب آ کر کہا، شادی مبارک ہو۔ میں نے دیکھا اس کے چہرے پر بہت اداسی تھی اور آنکھوں میں آنسو۔ پھر وہ مجھے دعا دیتے ہوئے کہنے لگا، جہاں رہو خوش رہو، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ یہ کہتے ہی وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں جانتی تھی کہ وہ مجھے دعا دینے آیا تھا، لیکن اس جن ذات کی میرے دل میں کیا عزت تھی شاید میں اسے بتا نہیں سکتی تھی، کیونکہ اس نے ایسے وقت میں ہم دونوں ماں بیٹی کی مدد کی تھی جب ہمارے سر پر ہاتھ رکھنے والا کوئی بھی نہ تھا۔ بظاہر میرا مستقبل بہت اچھا ہو گیا تھا، لیکن اس جن ذات کا مجھ پر احسان تھا اور میں اس کا احسان ساری زندگی یاد رکھنے والی تھی۔ پھر دوسرے دن ہی میں اپنے شوہر کے ساتھ دوسرے ملک روانہ ہو گئی، جہاں پر اس کی پوری فیملی آباد تھی۔ آج بھی کبھی کبھار مجھے وہ گھر یاد آتا ہے، ساتھ ہی وہ مالک مکان بھی۔ شاید ہی کسی کو اتنا مہربان مالک مکان اپنی زندگی میں ملا ہو۔ اگر میری کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔